नाज़रीन आदाब 17 जून 2023 मुताबिक 27 ज़िक़ादा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। दिल्ली में नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी सोसाइटी का नाम तब्दील करके प्राइम मिनिस्टर म्यूजियम एंड लाइब्रेरी सोसाइटी रखने के बाद बीजेपी और कांग्रेस लीडरों के दरमियान एक नई लड़ाई शुरू हो गई है। तीन मूर्ति भवन में म्यूजियम का नाम तब्दील करने का अमल उसी इमारत के अहाते में वजीर आजम के म्यूजियम के खुलने के तकरीबन एक साल बाद हुआ है। तीन मूर्ति भवन हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम जवाहरलाल नेहरू की सरकारी रिहाइशगाह हुआ करता था। नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी का नाम तब्दील करने पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कांग्रेसी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने उसे भारतीय जनता पार्टी आरएसएस की आमरीत और पस्त ज़हनियत करार दिया और कहा कि ऐसी कोशिशों से नेहरू का कद कम नहीं किया जा सकता। मिस्टर खड़गे ने पंडित नेहरू को जदीद हिंदुस्तान के मेमार और जमहूरियत का निडर निगरां करार दिया। दूसरी जानिब बीजेपी ने म्यूजियम के नाम में तब्दीली का दिफा किया है और कांग्रेस से कहा है कि वो इस मामले पर सियासत करना बंद करे। बीजेपी के सरबराह जेपी नड्डा ने कांग्रेस के हमले को सियासी बदहजमी की बेहतरीन मिसाल करार दिया। साइक्लोन बिपरजॉय एक तूफानी शक्ल इख्तियार करके कुछ जिला और धालोवीर इलाके में मरकूज है। इस वक्त वहां हवा की रफ्तार 70-80 किलोमीटर से 90 किलोमीटर फी घंटा तक है। इसकी वजह से शुमाली गुजरात और जनूबी राजस्थान के इलाकों में बारिश हो रही है। इन इलाकों में कल तक बारिश होने का सिलसिला जारी रहेगा। महाराष्ट्र के कोल्हापुर और अहमदनगर के बाद लातौर में औरंगजेब की तस्वीर सोशल मीडिया पर पोस्ट करने पर हंगामा बरपा हो गया। लातूर जिला के कलारी गांव में एक शख्स ने सोशल मीडिया पर औरंगजेब की तस्वीर का स्टेटस लगाया था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। मालूमात के मुताबिक लातूर की हिंदू तंजीमों ने सोशल मीडिया पर औरंगजेब की तस्वीर को इस शख्स की जानिब से जज्बात को ठेस पहुंचाने वाला करार दिया। एक और खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमे को सोनभद्र में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि आज सोनभद्र मरकजी और रियासती हुकूमत की मुख्तलिफ स्कीमों के जरिए अपने नाम के मुताबिक सोने जैसा बनने के रास्ते पर गामजन है। यहाँ सोनभद्र के डाइट कॉम्प्लेक्स अरमोड़ा में मुनक्किदा एक जलसे आम से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि पिछली हुकूमतों ने कबायली समाज के लोगों के साथ इम्तियाजी सलूक करके सिर्फ उनका इस्तेहसाल किया, लेकिन पिछले 6 सालों में हर गरीब और कबायली समाज के लोगों को बगैर किसी तफरीक के हुकूमत की स्कीमों का फायदा मिल रहा है। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह 3 रोज़ा दौरे पर जुमे की दोपहर लखनऊ पहुंचे। हवाई अड्डे से वज़ीर दिफा सीधे नदवा कॉलेज के लिए रवाना हुए। शाम 5 बजे नदवा कॉलेज के प्रोग्राम में शिरकत की। नदवे के नाजिम मौलाना बिलाल हसनी नदवी और मोहतमिम डॉक्टर सईदुर्रहमान आजमी नदवी ने उनसे मुलाकात की। इस दौरान उनसे कई मसाइल पर तबादला ख्याल हुआ। हालांकि उनके दरमियान क्या बातचीत हुई इसकी मालूमात अभी तक सामने नहीं आई है। नदवे से निकलने के बाद वज़ीर दिफा मनकामेश्वर मंदिर पहुंचे और पूजा की। इसके बाद चौक में वाक़े हनुमान मंदिर में दर्शन किए। शुमाल मशरक़ी रियासत मणिपुर में तशद्दुद के ताज़ा वाक़े में कल रात एक मरकजी वजीर के घर पर भीड़ ने हमला कर दिया। हुजूम ने आर के रंजन सिंह के घर को आग लगा दी। हुकाम ने बताया कि वाक़े के वक्त मरकजी वजीर आर के रंजन सिंह घर पर नहीं थे। क़ब्ल इसी जुमेरात को ही नस्ली तनाज़े से मुतासरा मणिपुर में एक हुजूम ने कम अज़ कम 2 खाली मकानों को नजर आतिश कर दिया था। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जेलों में मोबाइल के इस्तेमाल पर सख्त सजा का उसूल बनाने की हिदायत दी है। इसी के साथ साथ बदनाम ज़माना दहशतगर्दों और शरपसंद मुजरिमों की कड़ी निगरानी के लिए हाई सिक्योरिटी बैरक कायम करने की हिदायत भी दी हैं। उन्होंने मजीद कहा कि जेलों को इस्लाह घर के तौर पर कायम किया जाना चाहिए। वजीर आला ने कहा कि इस वक्त जेल एक्ट 1894 और कैदी एक्ट 1900 आज़ादी से पहले से राइज है। मुस्तकबिल के पेश नज़र नए एक्ट को नाफिज करने की जरूरत है। हुकूमत हिंद ने हाल ही में मॉडल जेल एक्ट 2023 तैयार किया है। ये कैदियों की इस्लाह और बहाली के नुक्ते नजर से बहुत मुफीद है। रियासत के शहरी तरक्यात और तवानाई के वजीर ए के शर्मा ने कहा कि रियासत की डबल इंजन वाली हुकूमत बगैर किसी इम्तियाज के तरक्याती एजेंडे पर काम कर रही है। योगी हुकूमत में जात पात की कोई तफरीक नहीं है। उन्होंने कहा कि मरकज में मोदी हुकूमत और रियासत की योगी हुकूमत सबका साथ और सबका विकास के असल मंत्र पर काम कर रही है। वजीर शहरी तरक्यात ए के शर्मा ने जल निगम के फील्ड हॉस्टल संगम में कुशीनगर जिले की नौ तश्कील नगर पंचायत फाजिल नगर के दफ्तर की इमारत का इफ्तिताह करते हुए मीडिया के नुमाइंदों से बात की। इस दफ्तर की इमारत की लागत 1,58,43,000 रुपए है। उत्तर प्रदेश हुकूमत के काबीना वजीर अनिल राजभर ने कांग्रेस को निशाना बनाते हुए कहा कि खुशहाल हिंदुस्तान हजम न होने की वजह से कांग्रेसी बैरून मुल्क घूम घूम कर मुल्क को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। मिस्टर राजभर ने मीडिया से बातचीत में राहुल गांधी के
بیرون ملک دیے گئے متنازع بیانات پر کہا کہ آپ راہل گاندھی سے اس سے زیادہ کیا امید کر سکتے ہیں؟ ہندوستان خوشحال ہو رہا ہے، ہندوستان اپنے پاؤں پر کھڑا ہو رہا ہے اور یہ بات کانگریسیوں کو ہضم نہیں ہو رہی، اسی لیے وہ پوری دنیا میں گھوم گھوم کر ہندوستان کو بدنام کر رہے ہیں۔ اتر پردیش مدرسہ تعلیمی بورڈ کے چیئرمین افتخار احمد جاوید نے وزیر اعظم کو خط لکھ کر عازمین حج کو سعودی عرب میں آنے والی پریشانیوں کے بارے میں توجہ مبذول کرانے کا دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ 2100 ریال ہر ایک عازمین حج کو خرچ کے لیے نہ دینا تعجب خیز ہے۔ حج 2023 کے لیے درخواست جمع کرنے کا اعلان تقریباً 4 مہینے تاخیر سے ہوا، جس کی وجہ سے سبھی کام میں تاخیر ہوئی۔ 3 برس سے سینٹرل حج کمیٹی کا تشکیل نہ ہونا بھی تعجب خیز ہے۔ عازمین حج کو سعودی عرب میں ٹھہرنے کے لیے بلڈنگ دیکھنے کا کام نہ کیے جانے کی وجہ سے اب سعودی عرب میں عازمین کو بے پناہ دشواریاں پیش آ رہی ہیں۔ یہ حج کمیٹی کی ناکامی ہے۔ انہوں نے وزیر اعظم کو حج سے متعلق آنے والی دشواریوں کے بارے میں اطلاع دے کر اس کے حل کا مطالبہ کیا ہے۔ علامہ شبلی نعمانی میموریل ہیلپ لائن کی جانب سے تعلیمی کانفرنس اور اعزازی تقریب کا انعقاد آج شام 4 بجے یوپی پریس کلب میں کیا جائے گا۔ کانفرنس کی صدارت ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر آگرہ یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر پروفیسر منظور احمد کریں گے، جبکہ پروفیسر عباس علی مہدی، پروفیسر عقیل احمد اور ڈاکٹر انیس انصاری بطور مہمانان گرامی شرکت کریں گے۔ علاوہ ازیں ڈاکٹر اقتدار حسین فاروقی، پروفیسر پونم ٹنڈن اور ایڈوکیٹ سید اطہر نبی بھی اہم شرکاء میں ہیں۔ پروفیسر عباس رضا نیر خصوصی مقرر کے طور پر اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ یہ اطلاع علامہ شبلی نعمانی میموریل ہیلپ لائن کے چیئرمین نعمان اعظمی اور پروگرام کے کوآرڈینیٹر ڈاکٹر مسیح الدین خان نے اپنے مشترکہ بیان میں دی ہے۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن کے مشیر قومی سلامتی نے کہا ہے کہ امریکہ کو ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی کے دورہ واشنگٹن کے دوران ہندوستان کے ساتھ تعلقات میں ایک تبدیلی کے لمحے کی توقع ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے امریکی سیکرٹری خارجہ اینٹونی بلنکن کے آئندہ ہفتے دورہ چین کے موقع پر کسی سفارتی پیش رفت کے امکان کو مسترد کیا ہے۔ وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا دورہ چین ایک اہم موقع ہے، لیکن امریکی خارجہ پالیسی کے حوالے سے یہ آئندہ ہفتے کا سب سے اہم واقعہ نہیں ہوگا۔ واضح رہے کہ اینٹونی بلنکن 18 اور 19 جون کو بیجنگ جائیں گے اور اس سے پہلے نریندر مودی جمعرات کو واشنگٹن پہنچیں گے۔ سعودی عرب اور ایران کے باہمی تعلقات تاریخ کے نئے موڑ پر پہنچ چکے ہیں اور سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کل تہران کا دورہ کریں گے۔ سعودی وزیر خارجہ اپنے دورے کے دوران ایرانی حکام سے ملاقات کریں گے۔ واضح رہے کہ رواں سال مارچ میں چین کی ثالثی میں ایران اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ طے پایا تھا، جس کے تحت سفارتی تنازعات ختم کرنے اور تعلقات کی بحالی پر اتفاق ہوا تھا۔ سفارتی تعلقات کی بحالی کے بعد دونوں ممالکوں کی جانب سے جذبہ خیر سگالی کے تحت اقدامات جاری ہیں۔ 6 جون کو ایران نے سعودی عرب میں 7 سال کے بعد اپنا سفارت خانہ دوبارہ کھولا تھا، تو دوسری جانب سعودی عرب کی طرف سے بھی خیر سگالی اقدامات کا سلسلہ لگاتار جاری ہے۔ ایک اور خبر کے مطابق سعودی عرب میں رواں برس حج کے لیے آنے والے عازمین کی امیگریشن کارروائی صرف 20 منٹ میں مکمل کی جا رہی ہے۔ جدہ کے ایئرپورٹ پر 15 سے زیادہ زبانیں جاننے والے اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مختلف ممالک سے 90 حج پروازیں پہنچی، جن سے آنے والے عازمین حج کی سفری کارروائی 20 منٹ میں مکمل کر لی گئی۔ اس سے پہلے محکمہ پاسپورٹ کے ڈائریکٹر جنرل سلیمان الیحییٰ نے حج ٹرمینل پر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا دورہ کیا تھا اور محکمہ پاسپورٹ کے اہلکاروں کو ہدایت کی تھی کہ وہ عازمین حج کو معیاری اور اعلیٰ درجے کی سہولیات فراہم کرائیں۔ امریکی نشریاتی ادارے فاکس 8 نیوز کے مطابق ریاست ورجینیا کے شہر نیوز پورٹ کے اسپتال ریورس سائڈ ریجنل میڈیکل سینٹر کے بچوں کی نگہداشت کے وارڈ میں کام کرنے والی 12 نرسیں حاملہ ہو گئیں۔ رپورٹ کے مطابق اسپتال انتظامیہ کی جانب سے جاری کردہ بیان میں ایک ہی وارڈ کی نرسز کے ہاں بچوں کی متوقع پیدائش پر انتظامیہ نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ان کے اسپتال میں ایک ساتھ اتنی ملازمین پہلی بار حاملہ ہوئی ہیں۔ انتظامیہ نے بتایا کہ امید سے ہونے والی خواتین میں سے 5 خواتین ایسی ہیں جو پہلی بار بچوں کو جنم دیں گی، جبکہ باقی نرسز کے حوالے سے اس طرح کی کوئی معلومات فراہم نہیں کی گئی ہے۔ بنگلہ دیشی قانون دان نصرت جہاں چودھری کو امریکہ میں نیو یارک ڈسٹرکٹ فیڈرل کورٹ میں جج مقرر کیا گیا ہے، جو پہلی مسلم خاتون وفاقی جج بن گئی ہیں۔ امریکہ میں سینیٹ نے بنگلہ دیشی نژاد نصرت جہاں کی تقرری کو
کو منظوری دے دی، جسے صدر جو بائیڈن نے نیویارک کے مشرقی ضلع کے لیے فیڈرل کورٹ میں جج کے طور پر نامزد کیا تھا۔ امریکی پریس کی رپورٹوں کے مطابق نصرت جہاں امریکہ میں پہلی مسلم خاتون وفاقی جج کے طور پر خدمات ادا کریں گی۔ بائیڈن نے کولمبیا یونیورسٹی سے فارغ التحصیل 47 سالہ نصرت جہاں چودھری کو جنوری میں نامزد کیا تھا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔